अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद काशिफ है और मैं माहिर अमराज़ दाखिला हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना करीब है और हमारे बहुत से शुगर के मरीज अपनी दवाओं की मिकदार और औकात को लेकर काफ़ी परेशान है। इस हवाले से मोटी मोटी बातें समझाने के लिए हाजिर हुए हैं। रमज़ान मुबारक में ख़ास तौर पर शुगर के मरीजों को बहुत सी एहतियात के साथ साथ जो है वो अपने शुगर लेवल को रेगुलरली जो है वो मॉनिटर करना होता है, क्योंकि दो सूरतें हैं जिनमें फौरी तौर पर उनको रोज़ा तोड़ना पड़ता है। या तो जब उनका ब्लड शुगर लेवल बहुत कम हो जाए या बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। जब बहुत कम हो जाए तो ऐसी सूरत में मरीज को जो है वो ठंडे पसीने आना शुरू हो जाते हैं, उनको उनूदगी सी तारी हो जाती है, जिस्म में कमजोरी महसूस होने लगती है और जो है वो मरीज जो है वो जो है कभी कभार जो है वो बेहोशी की कैफियत में चले जाते हैं। तो ऐसी सूरत में अगर ऐसी अलामात शुरू हो जाए और मरीज का ब्लड शुगर लेवल फिंगर प्रिक पर 70 मिलीग्राम पर डीएल से कम हो, तो ऐसी सूरत में जो है वो मरीज फौरी तौर पर जो है वो रोजा तोड़ देंगे और जो मीठी चीजें हैं और या जिनको अपनी डायबिटोलॉजिस्ट ने जिस तरह समझाया हुआ है उस तरह से जो है वो अपना इलाज कर लेंगे। दूसरी सूरत यह है कि रमजान के दौरान रोजे के वक्त मरीज जो है वो बहुत ज्यादा पानी पीना जो है वो अर्ज आना शुरू हो जाए, बहुत ज्यादा जो है वो बेकाबू प्यास आना और बहुत ज्यादा जो है वो पेशाब आना शुरू हो जाए, तो इसका मतलब यह है कि इस मरीज जो है उसको ऑस्मोटिक डायूरिसिस स्टार्ट हुआ है, जो हमारी टर्मिनोलॉजी है, लेकिन कॉमन जो वर्ड है वो ये है कि मरीज का शुगर लेवल बहुत बढ़ गया है। तो अगर ऐसी सूरत में मरीज का ब्लड शुगर लेवल चेक किया जाए और वो 300 मिलीग्राम पर डीएल से ज्यादा हो, तो इस सूरत में मरीज फौरी तौर पर जो है वो रोजा तोड़ देगा और अपने डॉक्टर के मशवरे के साथ जरूरी अद्वियात जो है वो उनसे जो है वो बड़े हुए जो शुगर है वो इसका इलाज कर लेंगे। अब मैं आपको वो चीजें बताने लगा हूँ दवाओं के हिसाब से कि अगर आप दो गोली ले रहे हैं या आप अगर इंसुलिन ले रहे हैं तो रमजान के दौरान आप किस तरह से उनकी जो मिकदार है और उनकी औकात है उनका तयन कर सकते हैं। आम जो सबसे कॉमन जो हम गोली ले रहे हैं जो फर्स्ट लाइन में है मेटफॉर्मिन, अगर जो कॉमन अवेलेबल है उसको जो है हमारे जबान में तो मेटफॉर्मिन कहते हैं और जो कॉमनली बाजार में या अवेलेबल है जिसको लोग जानते हैं ग्लूकोफेज की नाम से जो गोली आती है, अगर कोई मरीज दिन में पहले से रमजान से पहले दिन में 2 मरतबा सुबह शाम वो दवाई ले रहा है तो ऐसी सूरत में किसी किस्म की कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। बस सुबह वाली जो खुराक है वो सहरी के वक्त ले और जो शाम के वक्त जो खुराक है वो इफ्तारी के साथ ले, तो ये इसमें किसी किस्म की कोई रद्द-बदल की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर ग्लूकोफेज की गोलियां एक मरीज दिन में 3 मरतबा ले रहा है रमजान से पहले, तो अब इसके लिए चाहिए कि सहरी के वक्त जो है एक खुराक ले और जो दोपहर वाली खुराक है वो शाम वाली खुराक के साथ इफ्तार के वक्त ले, यानी इफ्तार में वो डबल डोज ले ले, दोपहर वाला भी ले ले और इफ्तार के वक्त जो शाम के वक्त जो मामूल के मुताबिक अपना डोज है अपनी खुराक है वो भी ले ले। इसके अलावा जो दीगर दवाइयां हैं फार्मास्यूटिकल कंपनियां और कुछ लिमिटेशन की वजह से मैं ब्रांड नाम तो नहीं ले सकूंगा, लेकिन अगर आप देखें कि विटाग्लिप्टिन है या सिटाग्लिप्टिन है, अगर आपके दवाओं के पैक के ऊपर ये नाम लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि इसमें भी किसी किस्म की कोई जो है वो रद्द-बदल करने की जरूरत नहीं है। रद्द-बदल खास तौर पर सल्फोनाइल यूरियाज जिसकी एक बहुत ही कॉमन जो मार्केट में अवेलेबल है वो गेट्रिल के नाम से है अवेलेबल है। इन अद्वियात में खास तौर पर जो है वो एहतियात की जरूरत है क्योंकि इनके साथ जो है ब्लड शुगर लेवल कम होता है यानी हाइपोग्लाइसीमिया होता है। तो अगर रमजान में से पहले कोई इसी फैमिली में कोई ग्लिबनक्लामाइड नाम की जो है वो दवाई ले रहा है तो अगर मुमकिन है तो डॉक्टर के मशवरे के साथ वो बंद करके जो है वो दीगर सल्फोनाइल यूरियात जो ग्लिमेपेराइड है या ग्लिकाजाइड है उस पे शिफ्ट हो जाए
تو بہت بہتر ہوگا۔ اس میں بھی آپ کو یہ ہے کہ افطار کے وقت جو ہے وہ ڈوز یعنی خوراک جو ہے وہ کم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر آپ دن میں 2 وقت لے رہے ہیں تو آپ میکسیمم ڈوز جو ہے، زیادہ ڈوز جو ہے وہ افطاری کے وقت جو ہے وہ اپنا نارمل ڈوز لیا کرے۔ اور اگر آپ کا بلڈ شوگر لیول نارمل ہے اور ویل ٹائٹ کنٹرول ہے تو سحری کے وقت اگر ممکن ہے تو اگر خوراک کی مقدار کم کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ایک عام آج کل جو ہے وہ بہت ہی جو ہے وہ امپورٹنٹ ڈرگ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں SGLT2 انہیبیٹرز، اور یہ ایمپاگلیفلوزن اور ڈیپاگلیفلوزن کے نام سے جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ ہمارے لینگویج میں نام ہے، لیکن مارکیٹ نام جو ہے وہ میں نہیں لے سکوں گا۔ لیکن اگر آپ کے دواؤں میں ایمپاگلیفلوزن یہ آپ نام اپنے ساتھ لے لیں اور وہ آپ سپیل کر کے دیکھ لیں، اور ڈیپاگلیفلوزن کی دوائیاں موجود ہے تو آپ پریفربلی ان کو جو ہے افطاری کے وقت لیں گے، یعنی آپ افطار میں لیں گے، اور جن اوقات میں پانی پینے کی یا خوراک کی اجازت ہے رمضان میں، یعنی افطاری سے لے کر سحری تک، ان دونوں آپ بہت زیادہ پانی کا استعمال کریں گے تو SGLT2 انہیبیٹر کے جو مریض ہے جو ایمپاگلیفلوزن اور ڈیپاگلیفلوزن کی دوائیاں لے رہے ہیں، وہ لازمی رکھے کہ وہ افطاری کے وقت لیں گے اور افطاری اور سحری کے درمیان پانی کا بہت استعمال کریں گے۔ اب میں انسولین کے مریضوں کے لیے کچھ ضروری ہدایات دوں گا۔ جو مریض جو ہے وہ انسولین استعمال کر رہے ہیں، وہ بہت ہی احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ انسولین باقاعدگی کے ساتھ کس طرح سے استعمال کریں گے وہ میں آپ کو بتا دوں۔ جو مریض جو ہے وہ لانگ ایکٹنگ انسولین استعمال کر رہے ہیں، لانگ ایکٹنگ میں آپ کے ڈیگلوڈک جو یوز کر رہے ہیں، ڈیٹامر جو یوز کر رہے ہیں، یا جو ہے وہ، تو اگر وہ ان میں اب خوراک کو پہلے سے اگر معمول کے مطابق اگر وہ دن میں 1 مرتبہ انسولین کی خوراک لے رہے ہیں، یعنی لانگ ایکٹنگ انسولین جو میں نے ابھی نام لیے ہے وہ دن میں 1 مرتبہ استعمال کر رہے تھے، تو ابھی وہ ان کو اسی خوراک کے ساتھ جو ہے افطاری میں لیں گے، وہ افطاری میں لیں گے بس۔ جو اگر آپ رمضان سے پہلے دن میں 1 مرتبہ لگا رہے تھے انسولین لانگ ایکٹنگ، تو ابھی آپ افطاری میں وہی خوراک جو ہے افطاری میں لیں گے۔ لیکن اگر آپ لانگ ایکٹنگ انسولین یعنی ڈیگلوڈک ہو گیا اور ڈیٹامر ہو گیا، یہ اگر آپ معمول میں صبح شام لے رہے تھے تو اب آپ کیا کریں گے؟ اب آپ جو آپ کی صبح والی خوراک ہے، جو معمول میں آپ صبح میں جو خوراک لے رہے تھے، اب وہ آپ افطاری میں لیں گے، اور جو آپ معمول میں شام والی خوراک ہے وہ آپ سحور یعنی سحری میں لیں گے، اور سحری میں اس میں 15 سے 20% کم کر کے لیں گے۔ یہ آپ کو آپ کے ڈائبٹالوجسٹ اور بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں۔ یعنی اگر آپ لانگ ایکٹنگ انسولین دن میں 2 مرتبہ لے رہے تھے تو اب آپ کیا کریں گے؟ اب آپ جو معمول میں آپ کا مارننگ کا جو ڈوز ہے یعنی صبح والی جو ڈوز ہے وہ آپ لے کے آئیں گے افطاری کے وقت، اسی مقدار میں جب آپ پہلے لے رہے تھے، اور جو آپ کی شام کی جو خوراک ہے جو آپ معمول میں لے رہے تھے رمضان سے پہلے، اس میں 15% یا 20% کمی کر کے جو ہے وہ آپ سحری میں لیں گے۔ اچھا، یہ تو لانگ ایکٹنگ کی بات ہو گئی۔ کچھ جو ہمارے مریض ہیں وہ ریپڈ انسولین لگاتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر خوراک سے پہلے انسولین کی شاٹ لیتے ہیں، یعنی بریک فاسٹ، صبح کے ناشتے، دوپہر اور پھر سے جو ہے وہ شام کے کھانے سے پہلے ہر خوراک سے پہلے وہ ایک شاٹ لے لیتے ہیں، تو اس کو ہم کہتے ہیں ریپڈ انسولین۔ تو اس کا یہ ہے کہ وہ درمیان میں جو لنچ کا ٹائم ہے یعنی جو دوپہر کا کھانا ہے اسی وقت کا انسولین جو ہے وہ اومٹ کر لیں گے، وہ نہیں لیں گے، باقی افطاری سے پہلے اپنا ڈوز لے لیں گے جو نارمل وہ لے رہے تھے، یعنی شام کے کھانے سے پہلے باقی رمضان سے پہلے لے رہے تھے، اسی ڈوز کو وہ افطاری سے پہلے لے لیں گے، اور جو سحری کے وقت جو ڈوز ہے اس میں 20% کمی کر کے جو ہے وہ لے لیں گے۔ اس کے بعد آپ کا آتا ہے مکس انسولین۔ مکس انسولین کا بھی سیم وہی ہے، اگر آپ دن میں 1 مرتبہ لے رہے ہیں تو ٹھیک ہے، 2 مرتبہ لے تو سحری کے وقت آپ کو کم ڈوز لینا پڑتا ہے۔ اللہ آپ کو اور آپ کے اہل عیان کو اپنی حفظ امان میں رکھے اور رمضان کا بابرکت مہینہ جو ہے وہ نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔